लुक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह बि'समश्तरौ बिही अनफुसहुम अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिहि अला मन यशाअु मिन इबादिहि फ़बाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब वलिलकाफ़िरीन अज़ाबुम मुहीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आयत नंबर 90 से आज का दर्स कुरान है। अल्लाह ताला फरमा रहा है कि कितनी बुरी वो चीज़ है जिसके बदले इन्होंने अपनी जानों को बेच दिया। कितनी बुरी वो चीज़ है। अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिहि। फरमाया पहली वो चीज़ जिसके बदले इन्होंने अपनी जानों को बेचा है वो है अल्लाह के साथ कुफ़र, यानी कि अल्लाह के अहकाम का इनकार करना। बिमा अंज़लल्लाह, जो अल्लाह ने उन पर नाज़िल किया उससे उन्होंने इनकार किया। और दूसरी चीज़ बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिहि अला मन यशाअु मिन इबादिहि। फरमाया उससे जलते हैं जो हमने नाज़िल किया अपने बंदे पर अपने फ़ज़ल के साथ जिस पे जैसे चाहा। अल्लाह फरमा रहा है जिस पर हमने जैसे चाहा हमने अपने बंदे पर नाज़िल कर दिया तो उससे ये जलते हैं। यहूदियों की यहाँ बात हो रही है कि एक तो बात जो मूसा अलैहिस्सलाम तौरात लेकर आए और तौरात को नाज़िल किया तो उन्होंने इनकार किया, तौरात के अहकाम को उन्होंने नहीं माना। और दूसरा जब कुरान हमने अपने महबूब पैगम्बर अलैहिस्सलाम पे नाज़िल किया तो अल्लाह फरमाता है कि ये तो हमारी मर्ज़ी है ना, हम अपने बंदों में से जिसको जैसे चाहे अता कर दें। किसी का ज़ोर तो नहीं है कि ये किताब उस पर नाज़िल होनी चाहिए या ये किताब उस पर नाज़िल होनी चाहिए, ये अहकाम उसको मिलने चाहिए या ये अहकाम उसको मिलने चाहिए। अब ये किसी का ज़ोर तो नहीं है। अल्लाह अपनी मर्ज़ी का ख़ुद मालिक है। अल्लाह जिसको चाहे वो अता करते। तो यहूदियों को असल में मसला यही था ना कि नबूवत जो है अब हम में से निकल गई है। वो तो ये समझते थे शायद जैसे सारे नबी बनी इसराइल में से आए थे तो जो आखिरी नबी हैं वो भी बनी इसराइल में से आएंगे, तो वो तो नहीं आए ना ऐसे। तो इससे वो जलते थे। कुरान कहते हैं कि एक तो ये मसला था कि उन्होंने तौरात का इनकार किया था और दूसरा ये कि जो हमने कुरान अपने नबी पे नाज़िल किया ये उससे जलते थे। फ़बाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, फरमाया ये गज़ब पर गज़ब लेके लौटे। तो मुफस्सिरीन ने इसकी तफसीर की है कि एक गज़ब वो है कि जो इन्होंने तौरात को नहीं माना और दूसरा गज़ब ये है कि इन्होंने कुरान को नहीं माना। और बाज़ मुफस्सिरीन ने इसकी तफसीर ये की है कि एक गज़ब तो ये है कि इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत को नहीं माना, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब ईसा अलैहिस्सलाम आए हैं तो हक़ तो ये बनता था ना कि वो अपने अब तौरात को छोड़ते और इंजील को मान लेते और ईसा अलैहिस्सलाम को मान के ईसाई हो जाते, लेकिन वो ऐसा नहीं हुए। एक गज़ब तो ये लेके लौटे। और फिर उसके बाद जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए तो फिर उन्होंने हुज़ूर को नहीं माना, तो दूसरा गज़ब ये हो गया। फिर फरमाया कि बाज़ मुफस्सिरीन ने तफसीर ये की है कि एक गज़ब तो वो है कि इन्होंने बछड़े को मबूद बना लिया मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में। वो पीछे आप वाक़या पूरा सुनाए हैं जो बछड़े को मबूद बनाया था। तो दूसरा गज़ब जब हुज़ूर आ गए तो हुज़ूर की तालीमात को नहीं माना। तो कुरान कहता है ये गज़ब पर गज़ब लेके वो लौटे। वलिल काफ़िरीन अज़ाबुम मुहीन, तो फरमाया काफिरों के लिए बड़ा रुसवा करने वाला अज़ाब है जो इनकार करे। काफिर कहते हैं जो अल्लाह की अहकाम को ना माने, इनकार करे कि मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता, तो इनकार करने वाले को काफिर कहते हैं।
تو فرمایا ان کے لیے بڑا رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، تو جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے کر آؤ، بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، جو ہم نے نازل کیا ہے، یعنی قرآن۔ جب قرآن آ گیا تو اللہ فرما رہا ہے ہم ان کو کہتے ہیں کہ اس پر ایمان لاؤ، بھئی قرآن پر ایمان لاؤ۔ تو قالوا نؤمن بما انزل علینا، تو وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائیں گے جو ہم پر نازل ہوا، یعنی کہ ہٹ درمی ہے نا۔ اللہ کہہ رہا ہے قرآن پر ایمان لاؤ، کہتے ہیں نہیں جڑا ساڈے اوتے نازل ہویا ہے نا اسی اون دے ایمان لے آنا، اسی ان تورات نو کیوں چھڈیے؟ جو ساڈے اوتے تورات آ گئی ہے کتاب تے، اسی تو تورات نو چھڈ کے ان کسی اور چیز سے ایمان نہیں لے کے آواں گے۔ تو قالوا نؤمن بما انزل علینا، جو ہم پہ نازل ہوا ہے ہم پر ایمان لاتے ہیں۔ تو وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءُهُ، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیسے کفر کرتے ہیں اس بات پہ، اس کو کہاں مانا تھا انہوں نے؟ آج کہتے ہیں قرآن نو نہیں مننا، سی تورات نو مننا گے، تو جدو تورات آئی سی تو انہوں کدو مننے ہیں انہوں نے؟ اس کا بھی تو انکار ہی کرتے رہے، آپ پیچھے آیات میں سن چکے ہیں کہ کیسے کیسے انکار کرتے رہے۔ اللہ کہتا ہے اس کو کب مانا تھا انہوں نے؟ انکار تو اس کا بھی کیا تھا۔ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، فرمایا حالانکہ یہ قرآن حق ہے اور جو ان کے پاس تورات موجود ہے اس کی تصدیق بھی قرآن کرتا ہے۔ قرآن تو بتا رہا ہے کہ وہ کتاب سچی تھی، لیکن انہوں نے اس کو نہیں مانا۔ اللہ فرماتے ہیں اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم نے آج قرآن کو نہیں ماننا، تم تورات کو مانتے تھے، تو پھر بتاؤ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ انبیاء اللہ، تو پھر نبیوں کو قتل تم نے کیوں کیا؟ اگر تم اتنا تورات پر عمل کرنے والے ہو اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی باتوں کو ماننے والے ہو، تو فرمایا پھر تم نے نبیوں کو قتل کیوں کیا؟ یہ بتاؤ۔ من قبل، اس سے پہلے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو، اگر تم تورات پر ایمان رکھنے والے ہو اور تم اپنے آپ کو سمجھتے ہو کہ تم مومن ہو، تو پھر بتاؤ پہلے نبیوں کو قتل تم نے کیوں کیا تھا؟ وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَىٰ بِالْبَيِّنَاتِ، تو فرمایا در حقیقت ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو روشن دلائل دے کے بھیجا، ہم نے روشن دلائل، روشن نشانیاں دے کے ہم نے بھیجا۔ تو ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ، تو تم نے پھر بچڑے کو معبود بنا لیا تھا۔ اللہ یاد کروا رہا ہے نا کہ آج تم سمجھتے ہو کہ ہم بڑے مومن ہیں اور ہم تو تورات کو ماننے والے ہیں، قرآن کو نہیں مانیں گے۔ تو اللہ فرماتا ہے جب موسیٰ علیہ السلام ساری نشانیاں لے کر آ گئے تھے تو ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ، تو تم نے پھر بچڑے کو معبود بنا لیا تھا، تب تمہارا حق کدھر تھا؟ تب تمہارا ایمان کدھر تھا؟ من بعدہ، اس کے بعد، وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور تم ظالموں میں سے ہو گئے۔ قرۃ عینی بک یا رسول اللہ